अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ, जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक वलम्मा, और जब फसलत जुदा हुआ अल-ईरु काफिला, कौला कहा, अबूहुम उनके अब्बा ने, यानी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने, इन्नी बेशक मैं ला आजिदू अलबत्ता पाता हूँ, रिहा यूसुफा यूसुफ की खुशबू, लौला अगर ना, अन तुफन्निदून ये कि तुम दीवाना कहो मुझे, सठियाया हुआ कहो मुझे। कौलू कहा उन्होंने, तल्लाही अल्लाह ताला की कसम, इन्नका बेशक तू, लफी ज़लालिकल कदीम अलबत्ता अपनी पुरानी भूल में है। काफ जो है ना, जलाली का, इसका मतलब है अपनी, अलकदीम पुरानी, जलाली भूल में है। फलम्मा फिर जब, अनजा अलबशीरू आया खुशखबरी देने वाला, अलकाहू डाल दिया उसने कमीज को, कुर्ते को, अला वजहिही याकूब के चेहरे पर, फरतदा फिर लौटे याकूब बसीरन देखते हुए, यानी उनकी बसारत लौट आई। कौला कहा याकूब ने, अलम अकुल लकुम क्या नहीं मैंने कहा था तुम्हें, इन्नी आलमू बेशक मैं जानता हूँ, मिनल्लाहि अल्लाह ताला की तरफ से, माँ वो बातें जो ला तालमून तुम नहीं जानते। कौलू उन्होंने कहा, या अबाना बेटों ने कहा, या अबाना ए हमारे अब्बा, इस्तगफिर लना आप बख्शिश मांगिए हमारे लिए, जुनूबना हमारे गुनाहों की, इन्ना कुन्ना खातिईन बेशक हम ही खताकार थे। कौला कहा याकूब ने, सौफा अस्तगफिरु लकुम जल्दी मैं बख्शिश मांगूंगा तुम्हारे लिए, रब्बी अपने रब से, इन्नहु बेशक वो, हुवल गफूरुर रहीम वही बख्शने वाला रहम फरमाने वाला है। फलम्मा फिर जब, दखलू वो दाखिल हुए, अला यूसुफा यूसुफ के पास, आवा इलैही जगह दी यूसुफ ने अपने पास, अबवैही अपने वालिदैन को, तख्त पर। वक़ाला और कहा यूसुफ ने, उदखुलू तुम दाखिल हो जाओ, मिस्र मिस्र में, इंशा अल्लाहु अगर चाहा अल्लाह ताला ने, आमीनीन अमन के साथ। वरफ़ा और बुलंद बिठाया यूसुफ ने, अबवैही अपने वालिदैन को, अलल अर्शी तख्त पर। वखर्रू और वो सब के सब गिर पड़े, लहू यूसुफ के सामने, सुजदन सजदे में, ताजीमी सजदे में। कौला कहा, वक़ाला और कहा यूसुफ ने, या अबती ए मेरे अब्बा, हाजा तवीलु ये ताबीर है, रुया या मेरे ख्वाब की, मिन कबलू जो देखा मैंने पहले, यानी बचपन में। कद जअलहा रब्बी तहकीक कर दिया मेरे रब ने उस ख्वाब को, हक्कन सच्चा, वक़द अहसना बी और तहकीक अच्छा ठिकाना दिया उसने मुझे, इज़ अखरजनी जब निकाला उसने मुझे, मिनस्सिजनी कैद खाने से, वजाआ और वो ले आया, बिकुम तुम सबको, मिनल बदवी गाँव से, मिन बादी बाद इसके, अन नज़ग़ शैतान हुई के फसाद डाल दिया था शैतान ने, बैनी मेरे दरमियान, व बैन इख्वती और मेरे भाइयों के दरमियान, हिन्ना रब्बी बेशक मेरा रब, लतीफ़ुन बारीक बीन है, लुत्फ़ो करम फरमाने वाला है, लिमा यशाउ जिस पर चाहता है, इन्नहु बेशक वो, हुवल अलीमुल हकीम वही इल्म वाला हिकमत वाला है। बेशक रब्बी कद आतैतनी मिनल मुल्की दुआ मांगी यूसुफ ने, ए मेरे रब, रब्बी ए मेरे रब, कद आतैतनी तहकीक दिया तूने मुझे, दी तूने मुझे, मिनल मुल्की हुकूमत, व अल्लमतनी और तालीम दी तूने मुझे, मिन तअवीलिल अहादीस ख्वाबों की ताबीर की, फातिर समावाति वल अर्ज़ पैदा फरमाने वाला आसमानों और ज़मीनों को, अंत वलीजी तू ही मेरा दोस्त है, फिर दुनिया दुनिया में, वल आखिरती और आखिरत में, तवफ़्फ़नी मुस्लिमन तू वफ़ात देना मुझे, कब्ज़े में करना मुझे फर्मा बरदारी की हालत में, व अलहिकनी और तू मिला देना मुझे, बिस्सॉलिहीन नेक लोगों के साथ। ज़ालिका मिन अंबाइल गैब ये गैब की खबरें हैं, नूही ही हम वही करते हैं इन खबरों को, इलेका तेरी तरफ ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब किया जा रहा है कि ये वाक़या हम आपके सामने बयान कर रहे हैं। वमा कुन्त लदैहिम और नहीं था तो उनके पास, उन भाइयों के पास, इज़ अजमाऊ जब वो मुत्तफिक हुए, अमरहुम अपने काम पर, यानी यूसुफ को
کنویں میں پھینکنے والے کام پر، وہم یمکرون، اس حال میں کہ وہ چالیں چل رہے تھے، وما اکثر الناسی، اور نہیں ہے اکثر لوگ بمؤمنین، ایمان لانے والے، ولو حرستا، اور اگرچہ تو حرص کرے، وما تسألوہم، اور نہیں تو مانگتا کفار مکہ سے، علیہ توحید کی تبلیغ پر، من اجرین، کوئی مزدوری، کوئی صلہ، ان ہوا، نہیں ہے وہ صلہ، نہیں ہے وہ قرآن مجید، الا ذکر، مگر نصیحت نامہ ہے، للعالمین، جہان والوں کے لیے، وکأین، اور کتنی ہی، من آیات، نشانات توحید، فی السماوات والارض، آسمانوں اور زمینوں میں، یمرون، کفار مکہ گزرتے ہیں، علیہا، ان نشانات توحید کے پاس سے، توحید کے نشانات کے پاس سے، وہم، اور وہ، انہا، ان نشانات سے، معرضون، منہ موڑ لیتے ہیں، وما یؤمن، اور نہیں ایمان لاتے، اکثرہم، ان کے اکثر، باللہ، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر، الا، مگر، وہم مشرکون، اور وہ مشرک ہی رہتے ہیں، اف امینو، کیا پھر وہ نڈر ہو گئے ہیں، ان تأتیہم، یہ کہ آئے ان کے پاس، غاشیتن، ڈھانپنے والا، من عذاب اللہ، اللہ تعالیٰ کا عذاب، او تأتیہم الساعہ، یا آ جائے ان پر قیامت، بغتتن، اچانک، وہم لا یشعرون، اس حال میں کہ وہ بے سمجھ ہوں، نہ سمجھ ہوں، قل، تو کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ادعو الی اللہ، میں بلاتا ہوں اللہ تعالیٰ کی طرف، ہذہ سبیلی، یہی میرا راستہ ہے، ترتیب تھوڑی سی چینج ہے، دیکھ لیجئے گا آپ، علی بصیرت، بصارت پر ہوں، دلیل پر ہوں، یہاں پہ دلیل زیادہ صحیح رہے گا، دلیل پر ہوں، آنا میں، ومن اتبعنی، اور دلیل پر ہیں وہ لوگ جنہوں نے پیروی کی میری، وسبحان اللہ، اور پاک ہے اللہ تعالیٰ، وما انا، اور نہیں ہوں میں، من المشرکین، مشرکوں میں سے، وما ارسلنا، اور نہیں بھیجا ہم نے، من قبل کا، تو اس سے پہلے، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، الا رجالن، مگر ہم بھیجتے رہے مردوں کو، نوحی، ہم وہی کرتے تھے، الیہم، ان کی طرف، من اہل القریٰ، بستی والوں میں سے ہی، افلم یسیرو، کیا پھر نہیں وہ کفار مکہ چلے پھرے، فی الارض، زمین میں، فینظرو، پھر وہ دیکھتے، کیف کانا، کیسے ہوا، عاقبت، برا انجام، الذین، ان کافروں کا، جو من قبلہم، ان کفار مکہ سے پہلے تھے، ولدار الآخرت، اور البتہ آخرت کا گھر، خیر، بہتر ہے، للذین، ان لوگوں کے لیے جو اتقوا، پرہیزگار ہیں، افلا تعقلون، پھر کیوں نہیں تم عقل سے کام لیتے، حتیٰ، یہاں تک کہ اذا استیأس الرسول، جب مایوس ہو گئے رسول قوموں سے، قوموں کے ایمان لانے سے، وظنوا، اور یقین کر لیا رسولوں نے، انہم، بے شک ان کو، قد کذبوا، تحقیق جھٹلایا گیا ہے، جاءہم، آئی رسولوں کے پاس، نصرنا، ہماری مدد، فنجیا، پھر نجات، ہم نے نجات دی، من نشاء، جس کو ہم نے چاہا، ولا یردو، اور نہیں لوٹایا جاتا، بس سنا ہمارا عذاب، عن القوم المجرمین، مجرم لوگوں سے، لقد کان، البتہ تحقیق ہے، فی قصصہم، ان کے قصہ میں، یوسف اور اس کے بھائیوں کے قصہ میں، عبرت لأولی الالباب، عقل والوں کے لیے، ما کان حدیثاً، نہیں ہے یہ سورہ یوسف، سورہ یا یوسف کا واقعہ، حدیثاً، یفترا، گھڑی ہوئی بات، یفترا، گھڑی ہوئی، حدیثاً، بات، ولیکن، اور لیکن، تصدیق الذی، تصدیق کرنے والی ہے ان کتابوں کی، جو بین یدیہ، اس سے پہلے آئیں، و تفصیلا، اور تفصیل ہے، کل شیء، ہر چیز کی، وہدن، اور ہدایت ہے، ورحمتن، اور رحمت ہے، لقوم یؤمنون، ایمان لانے والے لوگوں کے لیے، صدق اللہ العظیم، صدق اللہ